ख्वाजा इज़हारुल हसन साहब, फेडरल टेरिटरी अब कराची कैसे बन सकता है? 18वीं तरमीम कैसे स्क्रैप हो सकती है? 2/3 मेजॉरिटी चाहिए पार्लियामेंट में, अलहदा वो पीपल्स पार्टी के बगैर हो नहीं सकती, तो ये महज फिर एक नारा ही है। देखिए, ये बात दुरुस्त है, तरमीम होगी तो 2/3 से होगी और सबकी रजामंदी से होगी। नारे तो बहुत सारे थे। मैं आपको चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी आप पढ़ लें, जो 27वीं तरमीम हुई है वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी और 27वीं तरमीम दोनों 180 हैं। यानी जिस चीज की चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में नफी की गई, 27वीं तरमीम में उसको मुकम्मल प्रोटेक्ट कर दिया गया। और बिलावल साहब ने भी बढ़ चढ़ के तकरीर की, मसलन आप शहबाज क्या शरीफ ने भी की, दोनों आप किस पार्टी। तरफ इशारा कर रहे हैं? हाँ, मैं उसी तरफ इशारा कर रहा हूँ जहाँ समझ रहे अच्छा हैं। ठीक है, तो सिग्नेटरी थे दोनों पार्टियां और मौलाना साहब बाकी सारी पार्टियां सिवाय हमारे। तो क्या हुआ, वो 2006-14 में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी 27वीं तरमीम के सामने ढेर हो गया। फिर अब 27वीं तरमीम जब आई है तो इससे और रास्ते खुल गए, क्योंकि 27वीं तरमीम पे अमल दरामद, मैं ऐसे लॉ के तालिब इल्म के समझता हूँ, जब तक मुकम्मल नहीं होगा जब तक 28वीं 29वीं और 30वीं तरमीम नहीं आती। क्योंकि 27वीं ने दरवाजा खोला है यूनिफॉर्म फोर्सेस कॉन्सेप्ट का, जिसको चीफ ऑफ डिफेंस कहते हैं। तो एवरी फोर्स हैज टू कम अंडर द वन ऑपरेशन एंड वन अम्ब्रेला, दैट यू नीड मोर अमेंडमेंट्स, और डेफिनेटली वो 18 अमेंडमेंट में भी आएगा। चले, मैं इधर रुकिए, मैं सिर्फ ना अभी 18वीं तरमीम पे बात करना चाह रहा हूँ। मैं चाहूंगा कि साहब, मैं आपकी तरफ इशारा कर रहे हैं इज़हारुल हसन साहब, जरा उसकी थोड़ी सी वजाहत फरमा दें कि किस चीज को वो कह रहे हैं कि उसके सामने ढेर हो गया सीओडी। चले, मैं तो आपके सामने सवाल रख रहा था, आपने ख्वाजा साहब के सामने सवाल रख दिया। जरा समझ आ जाए ना, ताकि बात की जा सके। शफी जान साहब भी इंजॉय कर रहे हैं। जी ख्वाजा साहब, आपकी कोर्ट में बॉल आ गई है फिर। नहीं, कायरा साहब अच्छी तरह समझ रहे हैं कि जिस तरह से आर्म फोर्सेस के हवाले से चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी से तमाम सियासी जमातों ने एक तहिया किया था कि पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन 100% डेमोक्रेटिक इलेक्टेड लोगों की होगी। तो आज अल्लाह का शुक्र है कि आज 27वीं तरमीम में हमने कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन दी है, खुशी खुशी दी है, और सबने अपनी मर्जी से दी है। इस चीज को मैं चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में रेफर करूं, लेकिन बहरहाल नहीं सर, वैसे मैं बड़ी माजरत से जो चीफ ऑफ डिफेंस बनाया गया है, वो तीनों फोर्सेस के हेड का एक ऑफिस था, जिसको चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ पहले भी कहते थे। वो भी एक यूनिफॉर्म अफसर थे, और अब भी उसको आर्मी के सरबराह के अंडर किया गया है, एक यूनिफॉर्म्ड अफसर के तहत किया गया है। उस यूनिफॉर्म अफसर को डिफेंस मिनिस्टर की जगह नहीं दी गई। तो ये मुझे कंट्रोवर्सी समझ नहीं आ रही क्या है। अच्छा, मैं जरा आगे बढ़ता हूँ। मैं आगे जो 59 आर्टिकल्स हैं जो कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अमेंड हमने किए हैं 27वीं में, उसमें पहले तो जाहिर है चीफ फोर्सेस का जिक्र अलग था ना। तो अब सर आज भी अलग है, उनका तो पूरा चैप्टर ही अलग है ना ख्वाजा साहब। यही तो गुजारिश कर रहा हूँ कि 27वीं आप फरमा रहे हैं कि सीओडी ढेर हो गया। मैंने पूछा कि सीओडी की कन्फ्रंटेशन कहाँ हुई, कहाँ ढेर हुआ, ताकि मुझे समझ आ जाए। अच्छा, मैं भी आपका सीओडी निकाल ही रहा हूँ, मैं आपको शेक नंबर के साथ बता देता हूँ। वैसे तो आपका सीओडी 140A पे भी ढेर हुआ है, सीओडी और भी जगहों पे ढेर हुआ है, लेकिन मैं खास बहुत खोलेंगे ना, फिर वो बहुत सारी बातें हो जाएगी। अच्छा, मैं कह रहा साहब, मैं इधर आगे अपनी एजुकेशन के लिए चाहता हूँ आप दोनों से मादरत मैं इधर आगे बढ़ना चाह रहा हूँ। कह रहा साहब, मेरा सवाल तो 18वीं तरमीम के बारे में है कि स्टैटिक तो हो नहीं सकता आइन। ये जो 28वीं तरमीम की बात कर रहे हैं ख्वाजा साहब, ये और भी बहुत सारे लोग कर रहे हैं। सूबे नए बनाने की बातें हो रही हैं, अब ये 18वीं तरमीम को भी स्क्रैप करने की बातें हो रही हैं। ये सिर्फ ख्वाजा साहब नहीं कह रहे, डकोसला कहने वाले तो आपके भी इत्तेहादी हैं ना 18वीं तरमीम को। ख्वाजा साहब, पहली बात तो यह है कि 18वीं तरमीम पास करने में तमाम जमातें शामिल थी, और तमाम जमातों ने 9 महीने उस पर बहस की थी बंद कमरे में, और फिर सब ने उसको साइन किया था। लिहाजा उसकी को खाली पीपल्स पार्टी उसकी सिग्नेटरी नहीं है। दूसरी बात यह है कि अब वो तरमीम कोई तरमीम नहीं है, अब वो आईन पाकिस्तान है। जी, आईन है, बिल्कुल। ये मुझे मुबाहिसा ही अजीब लगता है कि 18वीं तरमीम स्क्रैप। क्या 18वीं तरमीम आईन में कोई अलग चीज है? जब तरमीम का नंबर आया उसका, तो उस वक्त 18वां नंबर था। अब वो आईन का हिस्सा बन गया है। उस वक्त 103 आर्टिकल अमेंड हुए थे,
کیا وہ 103 آرٹیکل کو سارے کے سارے سکریپ کرنے ہیں آپ نے؟ کیا مباحثہ ہے اس مباحثے کو؟ پہلے یہ تو واضح کریں کہ آپ نے کون کون سے آرٹیکل کو اگر قائرہ صاحب اگر وقت کے وزیر دفاع یہ کہیں اور پھر ایک وفاقی وزیر یہ کہیں، جو چاہے کہے، ایک وفاقی وزیر بھی کہیں، مصطفیٰ کمال صاحب بھی کہیں، تو سوال تو میڈیا کا پھر بنتا ہے نا راجہ صاحب؟ نہیں، میڈیا کا سوال پھر بھی نہیں بنتا۔ اچھا، اگر ایک وزیر صاحب اپنی جوش خطابت میں کوئی بات کہہ جاتے ہیں، میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ بتائیے 18ویں ترمیم کا کوئی وجود ہے؟ اب وہ آئین پاکستان ہے، اس کو کہتے ہیں جس میں سکریپ کرنے 103 آرٹیکل امینڈ ہوئے تھے، کیا سارے سکریپ کرنے ہیں؟ یار اس میں کوئی ایک آرٹیکل پہ اعتراض ہے، 2 پہ اعتراض ہے، 3 پہ اعتراض ہے، یا ساری 103 پہ اعتراض ہے؟ یہ وضاحت ہی آج تک نہیں، اور بحث چھڑی ہوئی ہے، کتا کان لے گیا، کتے کے پیچھے بھاگ پڑے ہیں۔ سوال یہ ہے جی شفیع جان صاحب، چھوٹی سی گزارش کر لوں جی پہلے ذرا۔ جی پلیز۔ راجہ صاحب عرض یہ ہے، آئین میں ترمیم کرنا حق ہے، کوئی بندہ تجویز کر سکتا ہے، نئے صوبوں کا مباحثہ ہے، حق ہے، بالکل کیجئے۔ آئین میں ترمیم کرنی ہے، بالکل حق ہے، کیجئے۔ جو ترمیم کرنا چاہتے ہیں اس کا ایک طریقہ کار ہے، صوبے بنانے ہیں نئے پاکستان کے آئین کے مطابق، آپ جائیے عوام کے پاس، ووٹ لیجئے، آئین کے مطابق نئے صوبے بنانے کا عمل کر لیجئے۔ کسی نے روکا ہوا ہے، اس کے بغیر تو آگے نہیں بڑھا جا سکتا نا، نہ اس پروگرام میں، نہ قمر زمان کی خواہش پہ۔ اگر اجازت دیں تو میں، اگر اجازت دیں شفیع جان صاحب، جو 18ویں ترمیم کے کانٹیکس میں جو باتیں ہوتی رہیں، یعنی میں نہیں کر رہا، جو میرے مہمان یا دیگر میں سنتا ہوں پولیٹیشینز کو کہ جی میں کہوں گا 103 آرٹیکل تھے 18ویں ترمیم میں، کیا سارے سکریپ کر گیا؟ درست ہے قائرہ صاحب، میں وہی چیز شفیع جان صاحب کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ 2-4 جو سبجیکٹ ڈیوالو ہوئے وہ واپس مرکز کے پاس لانے کی بات ہو رہی ہے، یا جو NFC ایوارڈ کو تحفظ تھا آئین میں اس کو ختم کرنے کی بات ہو رہی ہے آرٹیکل 160 کلاس 3 کے حوالے سے۔ پی ٹی آئی کا کیا موقف ہے اس پہ؟ پراجا صاحب، میں کئی دنوں سے ایک چیز دیکھ رہا ہوں، جی اور یہ کتنا نیچرل اتحاد ہے حکومت کا، پیپلز پارٹی نون کا اور MQM کا اور باقی جماعتوں کا، کہ یہ اکثر اپنے دست و گریبان ہے۔ یہ اتنا نیچرل اتحاد ہے، یہ ڈنڈے کے زور پہ سارے اکٹھے ہوئے ہیں۔ ان کی بقا اس میں ہے کہ یہ اکٹھے رہیں، اگر اکٹھے نہیں رہیں گے تو عمران خان صاحب آ جائیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے کچھ دنوں سے کہ پاکستان مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی بھی دست و گریباں ہے، MQM اور پیپلز پارٹی بھی ایک دوسرے کے خلاف فلور پہ کھڑے ہو کے بات چیت ہو رہی ہے۔ اگر کراچی کی ایشوز کی بات کریں تو پاکستان پیپلز پارٹی بھی فلاپ ہو چکی ہے، اور MQM تو ویسے بھی فلاپ ہے۔ کراچی کا مینڈیٹ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا ہے، 20 کی 20 سیٹ ہم جیت چکے ہیں۔ ان کو بندر بانٹ دے دیا گیا ہے، MQM کو اور پیپلز پارٹی کے درمیان بانٹ دیا گیا ہے۔ وہ مصطفیٰ کمال صاحب جس کا 5000 ووٹ ہے، جس کو اس وقت وفاقی وزیر صحت بھی ہے، 5000 کے ووٹ کے بل بوتے پہ وہ بیٹھ کے جس طریقے سے وہ گفتگو کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، وہ بھی بڑی مضحکہ خیز ہے۔ جہاں تک 18ویں ترمیم کی بات ہے، 18ویں ترمیم میں یہ بات بڑی نوٹیبل ہے کہ چھوٹوں صوبوں کو نقصان ہوگا اگر رول بیک اس کو کیا جائے گا۔ جس طریقے سے ایک NFC کا شیئر آتا ہے، جس طریقے سے فائنینشل مدد ہوتی ہے چھوٹوں صوبوں کی، اس کو رول بیک کرنے سے تو چھوٹوں صوبے جو ہیں، یہ خیبر پختونخوا ہو یا بلوچستان ہو، تو اس کو تو نقصان ہوگا۔ اگر آپ مجھ سے ذاتی رائے پوچھے تو یہ رول بیک نہیں ہونا چاہیے۔ اگر یہ 18ویں ترمیم 28ویں ترمیم میں اس کو رول بیک کرتے ہیں تو نہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اختیار میں کچھ ہے، نہ پاکستان مسلم لیگ نون کے اختیار میں کچھ ہے۔ جہاں سے ٹرانسکرپٹ آئے گا، جہاں سے اسکرپٹ آئے گا، جس طرح 26ویں اور 27ویں ترمیم کا آیا، دونوں نے فرما بردار بچوں کی طرح لائن میں کھڑے ہو کے ووٹ دیا۔ اس بار بھی لائن میں کھڑے ہو کے فرما بردار بچوں کی طرح سر بھی ہلائیں گے اور ووٹ بھی دیں گے۔ چلیں ادھر رکیے پلیز ٹھہریے۔ جی 26ویں ترمیم میں کوئی 35-36 آرٹیکل آئے تھے، 4 یا 5 پاس ہوئے تھے۔ جو گورنمنٹ ہمیں دیے تھے وہ 36-37 پوائنٹ تھے۔ جو گورنمنٹ نے 27ویں ترمیم دی تھی وہ 42-43 آرٹیکل تھے، اور 4 پاس ہوئے تھے 5۔ تو یہ کہنا کہ جو آیا وہ پاس ہو گیا، یہ بالکل خلاف حقیقت بات ہے۔ جو بات ہم مانتے ہیں، ہم مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس بھی لے کے گئے تھے، ہم PTI کے پاس بھی لے کے گئے تھے، اور PTI صاحب
PTI ने भी उसको सपोर्ट किया था, मुझे 1 मिनट उसको दीजिएगा यहाँ PTI ने अप्रूव किया था मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ खड़े होके। मुझे अगर सिर्फ शक एक हो मिनट, एक तो मिनट। मैं पराजा साहब से कहूंगा कि वो मौलाना फजलुर रहमान साहब और बैरिस्टर गौहर साहब की वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है आखिरी, जिसमें उन्होंने कहा कि हम आपके मशकूर हैं, आपने हमारे सारे मुतालबे मनवा लिए, लेकिन हम इसको वोट नहीं करते। अच्छा, वो मुझे PTI का भी कारा approve साहब था। मुझे ना मुझे वो एक याद है, मिनट, मुझे एक मिनट, मुझे एक याद है, मिनट। मैं ब्रेक ले लेता हूँ, ब्रेक के बाद मैं यही बात नहीं, आपसे ख्वाजा साहब कंटिन्यू कर ले कर लेना break। नहीं, मुझे मैं 1 फिर मिनट दीजिएगा। आपको ख्वाजा साहब भी बोलना चाह रहे हैं, आप भी बात करना चाह रहे हैं,